अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका दोस्त आपका भाई लाला जान पठान खैरपुर मीरज सिंध पाकिस्तान से। उम्मीद है दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी रहेंगे खुश रहेंगे और खुशी का बायस बनेंगे। दोस्तों आज हम मौजूद थे दरगाह सैयद शाह हुसैन शाह बादशाह पे, जिनके नाम से खैरपुर में शाह हुसैन बाईपास के नाम से स्टॉप भी बना हुआ है और बाईपास का नाम भी शाह हुसैन के नाम से है, जो कि इनके दरगाह की वजह से मनसूख किया हुआ है वो नाम। दोस्तों आज जो है मैंने यहाँ पर आने का मकसद ये था कि ज़ियारत भी हो और जो यहाँ पर नहीं आ पा रहे या जो इस दरगाह के बारे में जानते हैं या जो नहीं जानते उन तक ये तारीख़ अच्छी तरह से पहुँचाई जाए। इस वक्त में हमने तो ज़ियारत कर ली है, लेकिन आपके लिए हमने कहा वीडियो भी बनाएं, आपको भी ज़ियारत करवाएं और आपको भी यहाँ का मंज़र दिखाएं। दोस्तों ये दरगाह गंबट रानीपुर रास्ता जाता है बाईपास से और एक रास्ता जाता है सखर की तरफ। आपको ये सामने पुल भी नज़र आ रही होगी, ये ओवरहेड ब्रिज है। ये सामने ही बाईपास पे दरगाह है, दरगाह शाह हुसैन के नाम से। यहाँ पर बहुत से जो मोमिन हैं, बहुत से अकीदतमंद हैं, जो बीमार होते हैं अक्सर वो लोग यहाँ पर आते हैं। मैं अक्सर आता रहता हूँ और हमने बहुत मरतबा ये देखा है यहाँ पर वो शिफा याब होकर जाते हैं। इधर कोशिश करेंगे अगर कोई मौजूद हुआ तो उस तरफ चलते हैं, मैं आपको वहाँ से किसी न किसी के व्यूज़ भी आपको सुनवाता हूँ जो अगर यहाँ पर आए हुए होंगे अकीदतमंद, क्योंकि अकीदतमंद तो आए हुए हैं लेकिन जो यहाँ पर रहते हैं जिनकी अगर तबीयत में मज़ा नहीं होता या कोई जो दुनिया से तंग होकर बीमारियों से बेरोज़गारियों से यहाँ पर आकर अपनी दुआएं मांगते हैं और यहाँ से फैज़याब होकर जाते हैं। दोस्तों ये वो जगहें हैं जहाँ पर आपका दिल अगर तस्लीम करता है तो आप चले आएँ और यहाँ से आप अकीदत के मुताबिक अपना जो डिमांड करेंगे वो पूरी होगी। देने वाली रब पाक की ज़ात है। ये वो हस्तियाँ हैं जिन्होंने खिदमतें की, जिन्होंने इबादतों में टाइम गुजारा और अपनी सारी दुनिया को छोड़ छाड़ कर अपने एक ऐसे मकसद की तरफ लग गए जिसमें सिर्फ़ अल्लाह की इबादत हो, पंजतन की इबादत हो, अहले बैत की इबादत हो, उसके सिवा इनका कोई ज़िंदगी में और टारगेट नहीं था। तो इसी तरह से दोस्तों आज दरगाह शाह हुसैन की आपको ज़ियारत करवाने आया हूँ मैं, और आपको दरगाह शाह हुसैन के बारे में जो भी थोड़ी ज़्यादा हमारे पास मालूमात होगी कोशिश करेंगे। अगर फ़कीर भी इधर मौजूद होंगे जो यहाँ के जो संभालते हैं सारा सिस्टम, तो उनको ज़्यादा अच्छी तरह से मालूमात होगी, उनसे भी हिस्ट्री कुछ मालूम करेंगे अगर वो इधर मौजूद हुए तो। मैं आपको दूसरी तरफ लेकर चलता हूँ, आपको दिखाएं। अलम पाक भी लगा हुआ है, ये देखिए माशाल्लाह। उस तरफ चलते हैं, उस सहन में। दोस्तों ये मेन एंट्रेंस है शाह हुसैन बादशाह की दरगाह की, जहाँ से लोग अंदर आते हैं। ये सामने मस्जिद भी बनी हुई है इबादत के लिए, नमाज के लिए। और ये मैं आपको ज़ियारत कर रहा हूँ, ये मेन एंट्रेंस का दरवाज़ा है दरगाह शाह हुसैन का, शाह हुसैन शाह बादशाह। हम इजाज़त लेकर जाएंगे अंदर। या अंदर ये रोज़ा है, ये ज़री मुबारक है शाह हुसैन सरकार की। यहाँ पर दोस्तों मैंने बहुत से दूर दूर के लोग देखे हैं जो कि यहाँ पर आकर रहते हैं, अपनी दुआएं मांगते हैं और यहाँ से फैज़याब होकर अपनी दुआएं कबूल करवा कर जाते हैं। तो दोस्तों सारी बात होती है अकीदे की, सारी बात होती है मुखलिसी की। आप जो चीज़ जिस पे अकीदा रखेंगे वो आपको ज़रूर मुतमईन करेगी। तो इसी तरह से ये देखें, ये भी जो लोग आते हैं अकीदतमंद वो ये चीज़ें यहाँ पर देकर जाते हैं नजराने के तौर पे या अपनी अकीदत पूरी होने की खुशी के तौर पे। ये सरकार का जो है मज़ार है। दोस्तों ये मस्जिद बनी हुई है दरगाह के बिल्कुल ही बराबर में, जहाँ पर लोग नमाज वगैरह भी पढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ की ख़ास बात एक मैं बता दूँ आपको जो हमें मालूम है। यहाँ पर दोस्तों ख़ास बात ये है कि खाना चलता रहता है। कोई भी मुसाफिर आएंगे वो यहाँ पर खा पी कर ही जाएंगे पेट भर के। आपको जितना चाहिए, जितने बंदे हैं आप बेझिझक चले आएंगे। यहाँ पर आपको खाना, रिहाइश, हर चीज़ मिल जाएगी। यहाँ पर खिदमतगज़ार जो लोग हैं वो सारी ये सिस्टम चलाते हैं। यहाँ पर
یہ دیکھ سکتے ہیں بڑے بڑے صحن ہیں جہاں پر لوگ آتے ہیں عقیدت مند اپنی دعائیں مانگنے کے لیے، اپنی منتیں اٹھا کر یہاں پر جب پوری ہوتی ہیں ان کی منتیں پھر وہ واپس جاتے ہیں۔ دوستو یہاں پر ابھی بھی اس وقت بھی یہاں پر ابھی کھانے کا ٹائم ہونے والا ہے، کیونکہ تقریباً 6 ہو رہے ہیں، 6:30۔ تو یہاں پر کھانے کا نظام ہوتا ہے، جو بھی مسافر وغیرہ آتا ہے تو وہ کھانا کھاتے ہیں، یہاں پر رہتے ہیں، ان کو رہائش وغیرہ بھی آسانی سے مل جاتی ہے۔ یہ دوستو سبیل علی اصغر علیہ السلام کے نام سے ہے، کیونکہ امام حسین علیہ السلام کے جو فرزند تھے 6 ماہ کی عمر کے تھے اور انہیں شہید کر دیا گیا پیاسا، ان کے نام سے یہ منسوخ کیا ہوا ہے۔ اور یہ مسجد کا کام ابھی چل بھی رہا ہے، مسجد بن بھی گئی ہے۔ پہلے یہ مسجد نہیں ہوتی تھی جو میں نے پہلے آپ کو دکھائی مسجد، یہاں پر پہلے وہ مسجد ہوتی تھی فقط، ابھی ماشاءاللہ سے یہ دوسری مسجد تیار ہو چکی ہے، کام چل رہا ہے، نمازی نماز پڑھتے ہیں یہاں پر۔ یہ دوستو ہماری تو کوشش ہوتی ہے آپ کو اچھی سے اچھی ویڈیوز، اچھی سے اچھی انفارمیشن، اچھی سے اچھی ہسٹری، تاریخ دکھائی جائے خیرپور کی، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے خیرپور سے باہر کی بھی کچھ میں نے ویڈیوز بنائی ہیں جو آپ تک پہنچائی بھی ہیں، چینل پہ رکھی بھی ہیں اور رکھیں گے بھی انشاءاللہ۔ یہ مسجد کا کام چل رہا ہے ماشاءاللہ سے، پہلے یہ بنیاد نہیں تھا اس مسجد کا، ادھر ایک پلاٹ ہوتا تھا، ابھی یہاں پر نمازیوں کے لیے مسجد بھی بن گئی ہے ماشاءاللہ۔ دوستو اس وقت میں موجود ہوں ایک عقیدت مند، ایک خدمت گزار کے پاس، جو کہ یہاں پہ مسلسل تو نہیں رہتے، لیکن وہ اس وقت آئے ہوئے ہیں کسی اپنے دعا حاجت پوری کرنے کے لیے۔ تو میں پوچھوں گا بھائی آپ کا نام کیا ہے؟ نیاز نام ہے، تھوڑا زور سے بولیں اور تھوڑا آپ قریب آ جائیں۔ نیاز نام ہے ہمارا بھائی۔ نیاز نام ہے، اچھا آپ کو کون سی تکلیف ہے جو آپ ادھر آئے ہیں؟ ہم ادھر اسی لیے آئے ہیں، ہمارے اوپر ٹیئر گرے تھے۔ اچھا، جو ٹیئر گارڈر ہوتا ہے؟ گارڈر ہوتے ہیں نا، جی ہاں، وہ ہمارے اوپر گرے تھے، اور ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو پیشاب کی لگے ہاں وہ تھوڑی چل رہی ہے۔ اچھا، مطلب آپ کو جو ہے تکلیف آنے کی وجہ سے آپ ادھر درگاہ پر آئے ہوئے ہیں شفا لینے کے لیے، تو آپ کیا پہلے ڈاکٹر کے پاس نہیں گئے ہیں؟ ڈاکٹروں کے پاس بہت گیا تھا۔ اچھا بہت سے، اچھا ان کا کہنا ہے دوستوں کہ نیاز حسین منگنے کے بھائی کا کہ یہ بہت مرتبہ ڈاکٹروں کے پاس گئے تھے، گیا، گمبٹ تک گیا، لاڑکانہ تک گیا، سکھر تک گیا۔ اچھا، بہت لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سکھر، لاڑکانہ، کراچی، ہر انہوں نے مطلب کوشش آزمائی کہ ان کو صحت مل جائے، یہ ٹھیک ہو جائیں، لیکن ابھی تک ان کو کسی ڈاکٹر کی طرف سے شفا نہیں مل سکی۔ بہت سے انہوں نے خرچے بھی کیے، لیکن اب یہ آئے ہوئے ہیں درگاہ شاہ حسین پہ شفا لینے کے لیے۔ تو میں یہ عقیدت مند ہیں جو کہ انشاءاللہ یہاں سے صحت یاب ہو کر جائیں گے، ہمیں امید ہے بالکل کہ یہاں سے یہ اپنی صحت، بسم اللہ، یہاں سے صحت یاب ہو کر حیاتی صحت کے ساتھ جائیں گے۔ تو میں آپ کو اندر لے کر چلتا ہوں۔ دوستو آپ کو ہم نے ایک جو فقیر تھے جو کہ کسی تکلیف میں مبتلا تھے بیچارے، وہ اپنی شفا کی خاطر یہاں پر آئے ہوئے تھے کہ شاہ حسین بادشاہ سے شفا لے کر جائیں، کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ میں بہت سے ڈاکٹرز کے پاس گیا ہوں لیکن مجھے شفا نہیں ملی، جس کی وجہ سے اس وقت میں یہاں پر آ کر بیٹھ گیا ہوں۔ ابھی ان کو یہاں پر رہتے ہوئے کچھ دن ہو گئے ہیں۔ تو دوستو یہ تھے درگاہ شاہ حسین بادشاہ، جہاں پر ہم نے آپ کو زیارت بھی کروائی، اور انشاءاللہ نیکسٹ اچھی سے اچھی ویڈیوز میں آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں۔ آپ کا دوست، آپ کا بھائی لالا جان پٹھان، خیرپور میرٹھ، سندھ، پاکستان سے۔ خدا حافظ۔